शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, आपकी डेट ऑफ बर्थ में ना 1 से लेके 9 तक कोई ना कोई डिजिट आता है। तो ये जो डिजिट है ना 1 से लेके 9 तक, ये किसी ना किसी प्लेनेट के साथ इनको जोड़ा गया है। तो 1 नंबर जो होता है वो उसको सूरज के साथ जोड़ा गया है, नंबर 2 को मून के साथ, नंबर 3 को जुपिटर के साथ, नंबर 4 को राहु के साथ, 5 को मरकरी के साथ, 6 को वीनस के साथ, 7 को केटू के साथ, 8 को सैटर्न के साथ और 9 को मरीख के साथ। आज हम बात करेंगे कि अगर आपकी तारीख पैदाइश में, आपकी डेट ऑफ बर्थ में 1 का डिजिट आता ही नहीं है, 1 नंबर आपकी तारीख पैदाइश में नहीं है, तो उससे क्या अच्छे बुरे असरात आपकी शख्सियत पर मुरतब होंगे, किस तरह की आपकी पर्सनैलिटी होगी। देखिए, 1 होता है सूरज का। तो सूरज आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस डेवलप करता है। सूरज जो है ना, वो आप ये समझ लें कि जैसे इस कायनात की जो रूह है ना, जो आत्मा है, वो सूरज है। अगर सूरज ना हो तो जिंदगी में, इस जमीन पे जिंदगी का वजूद बिल्कुल खत्म हो जाए। और इसी तरह हमारी बॉडी भी सूरज के मरहूने मिन्नत है। अगर हम जिंदा हैं तो सूरज की रोशनी की वजह से जिंदा हैं। तो सूरज की बहुत ज्यादा अहमियत है। हमारे जिस्म में जो हड्डियां बनती हैं, हड्डियों को जो मजबूती मिलती है, जो विटामिन डी हमें हासिल होता है हमारी बॉडी में, वो जिससे हड्डियों की इनके डेवलपमेंट होती है, परवरिश होती है, हड्डियां ग्रोथ करती हैं। तो ये सारी चीजें हमें कहाँ से मिलती हैं? जितने भी विटामिन हैं, विटामिन डी वगैरह हैं, ये सारे हमें सूरज से हासिल होती हैं। तो सूरज जो है वो आपकी बॉडी के लिए जितना जरूरी है, इतना ही वो इस कायनात के लिए भी जरूरी है। तो सूरज आपकी शख्सियत के अंदर क्या पैदा करता है? अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ में 1 अगर 1 दफा आता है या 2 दफा आता है, तो आपके अंदर बड़ा जबरदस्त वो कॉन्फिडेंस लेवल डेवलप करेगा। आपके अंदर जबरदस्त कॉन्फिडेंस होगा, आपके अंदर जुर्रत होगी, दिलेरी होगी, बहादुरी होगी। आपको अल्लाह ताला नेम फेम देगा। आपकी गवर्नमेंट जॉब जो है वो भी हम 1 नंबर से देखते हैं। 1 को गवर्नमेंट के साथ जोड़ा गया ना, सूरज को। तो आपकी जो जबरदस्त गवर्नमेंट जॉब होगी, उसके लिए भी आपकी डेट ऑफ बर्थ में 1 जो है वो 1 दफा या 2 दफा आना बड़ा जरूरी है। और इस तरह आपकी सेहत की, आपका सेहत का अच्छा होना, ये भी डिपेंड करता है कि आपके पास क्या 1 नंबर 1 दफा या 2 दफा आ रहा है। अगर 2 दफा आ रहा है तो इसको बहुत अच्छा माना गया है। यानी कि अगर आपके पास 1 नंबर नहीं होगा तो आपकी बिनाई कमजोर हो सकती है। देखिए, सूरज अगर आपकी कुंडली में, आपके जायचे में पावरफुल होता है ना, तो आपकी सेहत भी बड़ी अच्छी होती है, आपकी बिनाई बड़ी अच्छी होती है, आपका दिल बड़ा अच्छा वर्क करता है, आपके सारे जिस्म के जितने भी पार्ट्स हैं वो बड़े अच्छे तरीके से अपना काम करते हैं। अगर आपकी कुंडली में सन बड़ा अच्छा बैठा हुआ, आपकी बड़ी जबरदस्त सेहत होती है। लेकिन यही 1 नंबर जब आपके पास मिस हो जाता है, आपकी डेट ऑफ बर्थ में 1 नंबर होता ही नहीं है, तो फिर क्या होगा? फिर ऐसा इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस की कमी आ जाती है। वो अकेले कुछ करने की उसके अंदर जरूरत ही नहीं होती। वो क्या करेगा? सहारों की तलाश करेगा, सहारे तलाश करेगा, मुझे किसी की सपोर्ट मिल जाए, यानी किसी की उंगली पकड़ के वो चलना चाहेगा। ऐसे लोग खुद कोई भी डिसीजन नहीं ले पाते जब आपके पास 1 नंबर नहीं होता। ऐसा इंसान आमतौर पर दूसरे लोगों पर भरोसा करते हैं, सहारों पर भरोसा करते हैं, और इनको आगे बढ़ने के लिए किसी ना किसी सहारे की जरूरत पड़ती है। ऐसे लोगों के लिए किसी भी बड़े मकसद का हसूल हासिल करने के लिए ऐसे लोगों को बड़ी सख्त मुश्किलात का सामना करना पड़ता है, क्योंकि इनके अंदर कॉन्फिडेंस नहीं होता। 1 नंबर जब सूरज आपके पास नहीं है, 1 नंबर आपके पास नहीं है, तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस की कमी होती है, हौसले की कमी होती है। इंसान एहसास से कमतरी का शिकार हो सकता है, मुसीबत के वक्त जल्दी घबरा जाएगा, और कम हिम्मत होता है, हिम्मत नहीं होती, जिंदगी की जंग लड़ने का हौसला नहीं होता, मुसीबतों में, परेशानियों में जल्दी हिम्मत हार जाएगा, और जल्दी डिप्रेशन का शिकार हो जाएगा, मायूसी, डिप्रेशन। और ऐसे लोग दूसरों, इनकी जो तरक्की करनी होती है वो तरक्की नहीं कर पाते, बल्कि दूसरों की निस्बत बहुत पीछे रह जाते हैं, अपनी कम हिम्मती की वजह से, एहसास कमतरी की वजह से, और अपने अंदर जो उनके अंदर हौसले की कमी होती है उस वजह से। तो अगर आप जिंदगी में कामयाब होना चाहते हैं और आपके पास 1 की कमी है, तो मैं यही कहूंगा कि आप सुबह उठें, एक्सरसाइज करें, वर्जिश करना शुरू करें। सूरज जब निकल रहा हो उस वक्त सूरज के सामने खड़े होके उसकी शुआएं अपने जिस्म में, अपनी बॉडी के अंदर, अपनी रूह के अंदर महसूस करें।
آپ سمجھیں کہ میں دنیا میں سب کچھ کر سکتا ہوں، میں بڑا دلیر ہوں، میں بڑا بہادر ہوں، تو وہ ساری جو ہے نا اپنے اندر وہ جو ایک سن کی انرجی ہے وہ اپنے اندر لے کے آنی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ 1 نمبر جو ہوتا ہے نا، یہ لوشوں میں اس کا واٹر ایلیمنٹ ہے، تو اس کا مطلب یہ کہ اگر آپ کے پاس 1 نمبر نہیں ہے تو ایسے لوگوں کو پانی بھی زیادہ پینا چاہیے، یعنی کہ ڈیلی ان لوگوں کو نہانا چاہیے فریش پانی کے ساتھ، ایکسرسائز کرنی چاہیے، سورج کے سامنے جب سورج نکل رہا ہو، پہلے وہ سورج نکلنے سے پہلے 1 گھنٹہ واک کرے نا، اس کے بعد جب سورج نکل رہا ہو اس وقت اس کی شعائیں ان کے سورج کی طرف دیکھنا شروع کریں، جب تک آپ اس کو بڑے آرام سے تسلی کے ساتھ دیکھ سکتے ہیں، کیونکہ جب سورج نکل رہا ہوتا ہے اس وقت تو اس کی شعائیں تیز نہیں ہوتی، وہ آپ کی آنکھوں کو نقصان نہیں پہنچا سکتی، لیکن اس عمل سے ہوگا کیا کہ آپ کے اندر ایک دلیری آپ محسوس کریں گے، ایک بہادری محسوس کریں گے، اور آپ کا کانفیڈنس لیول ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ پانی پئیں، نہائیں، اور کچھ لوگوں کو پانی پینے کی عادت ہی نہیں ہوتی، تو اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ میں 1 بھی نہیں ہے اور آپ پانی بھی نہیں پیتے تو پھر ایسے لوگ بہت زیادہ جسمانی بیماریوں کا شکار ہو جاتے ہیں، گردوں کی بیماریاں، پانی نہ پینے کی وجہ سے جو انسان کو مختلف ڈی ہائیڈریشن ہو جاتی ہے وہ مسائل ہو جاتے ہیں، تو اس لیے آپ نے کیا کرنا ہے کہ پانی پیتے رہنا، اگر آپ کی ڈیٹ آف برتھ میں 1 نمبر نہیں ہے پانی پیئیں، ڈرنکس کا استعمال کریں، لیکن ضرورت سے زیادہ ڈرنک کا استعمال نہیں کرنا، اچھے مشروبات جیسے جوسیز ہوتے ہیں، فروٹ کے جوسیز ہوتے ہیں وہ آپ یوز کر سکتے ہیں، یعنی کہ اپنی صحت کا خیال رکھیں، اور اپنے اندر جو آپ کے اندر ایک کم ہمتی اگر آتی ہے، اگر آپ کے اندر کانفیڈنس کی کمی ہے تو مین چیز تو آپ نے اپنا کانفیڈنس لیول کو بہترین کرنا ہے، تو یہ کر لیں گے تو آپ کا کانفیڈنس لیول جو ہے وہ بڑا بہترین ہو جائے گا، زبردست ہو جائے گا۔ تو بجائے اس کے کہ میں یہ 1 گھنٹے کی ویڈیو بنا دوں ان کے تمام نمبرز کو اگر میں ڈسکس کروں گا، تو بہتر یہ ہے کہ ہم ایک نمبر کی نا مسنگ کی وہ ویڈیو بنائیں گے، ٹھیک ہے۔ ابھی میں نے 1 کو ڈسکس کیا ہے، تو انشاءاللہ تعالیٰ پارٹ 2 میں نمبر 2 کو ڈسکس کروں گا۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے، اس میں کچھ آپ کو نئی چیزیں سیکھنے کو ملی ہیں، آپ کے نالج میں اضافہ ہوا ہے، تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، تاکہ اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیو آپ کو نیکسٹ بھی ملتی رہیں گی۔ انشاءاللہ تعالیٰ میں جو ریپیٹیڈ نمبر ہے ان کی ایک بڑی ویڈیو بناؤں گا، تمام ریپیٹیڈ نمبر کو ایک ہی ویڈیو میں بیان کروں گا، وہ ویڈیو بہت لمبی ہوگی، لیکن جو مسنگ نمبر کی ویڈیو ہے یہ میں پہلے 1 نمبر پھر 2 پھر 3، تو اس طریقے سے میں یہ ویڈیو بناؤں گا تاکہ آپ کو ایک نمبر کی اچھے طریقے سے سمجھ آ جائے، اور پھر ایک بڑی ویڈیو جس میں میں تمام مسنگ نمبر کو ڈسکس کروں گا، ایک ویڈیو پھر آخر میں وہ بنا دوں گا تاکہ آپ کو زیادہ جو ہے نا چیزیں یاد رہ سکیں، آپ ان کو ذہن نشین کر سکیں۔ تو فرینڈز، اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی۔ اگر آپ اپنا ذائچہ بنوانا چاہتے ہیں اور آپ اپنی جنم کنڈلی بنوانا چاہتے ہیں تو آپ میرے اسی نمبر پہ رابطہ کریں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا نوشو پر چارٹ بھی بنے گا اور آپ کے دونوں ہاتھوں کی فل ڈیٹیل میں ریڈنگ بھی ہوگی۔ تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ نمبر 2 کو میں ڈسکس کروں گا، نمبر 2 ہوتا ہے مون کا، وہ انشاءاللہ تعالیٰ نیکسٹ پارٹ میں، تو آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور جیسے ہی میں نمبر 2 کی ویڈیو اپلوڈ کروں گا تو اس کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کے پاس پہنچے گا۔ تو انشاءاللہ تعالیٰ 1 سے لے کے میں نے 9 نمبر تک جتنے بھی نمبر آپ کی ڈیٹ آف برتھ میں نہیں ہیں ان سب کو ڈسکس کرنے، اور ان کے کیا اچھے برے پھل آپ کو ملتے ہیں وہ بھی میں سارا آپ کو بڑی ڈیٹیل کے ساتھ بتاؤں گا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کو خوش و خرم رکھے جی، اپنی حفاظت میں رکھے، آمین ثم آمین۔ اللہ حافظ۔